मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, नाफ में तेल डालने के 10 ऐसे बड़े फ़ायदे आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूं, जिन्हें सुनने के बाद आप हैरान रह जाएंगे कि रात को सोते वक्त अगर कोई शख्स नाभि में यानी नाफ में तेल डालता है ना, तो उसके बहुत ज़्यादा यानी बेशुमार फ़ायदे हैं। लेकिन उनमें से सिर्फ 10 फ़ायदे आपकी खिदमत में रख रहा हूँ। और वीडियो के लास्ट में आपको ये बताऊँगा कि कौन सा तेल डालना चाहिए, कौन सा तेल ज़्यादा बेहतर है। आइएगा एक एक करके वो फ़ायदा आपकी खिदमत में रख रहा हूँ। बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप समात करिएगा, जो कि अतिब्बा इकराम ने इनको लिखा है। नंबर 1, नाफ में तेल डालने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि जिल्दी इमराज का ख़ात्मा हो जाता है। मतलब ये है कि अगर आपको एक्जिमा हो चुका है आपके स्किन में, या आपकी स्किन में खुश्की लग चुकी है, या दाद वगैरह हो गए हैं, या ख़ारिश वगैरह आपको बहुत ज़्यादा होती है, या चेहरे पर झुर्रियाँ टाइप की आपकी पड़ गई हैं, तो फिर आप रोज़ाना नाभि में तेल डालना शुरू कर दें। इससे ये सारी प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। जी हाँ, जैसे कि अगर आपको कितने भी दाग होते हों, या चेहरे पे झुर्रियाँ होती हों, या मान लीजिएगा एक्जिमा वगैरह हो गया हो, ख़ारिश बहुत ज़्यादा हो गई हो, तो नाभि में तेल डालना शुरू कर दें। इससे ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। क्यों? इसलिए कि जो नाफ है ना, ये पूरे जिस्म का मरकज़ है। मतलब ये है कि यहाँ से पूरे जिस्म का कनेक्शन है और हर नस का लगाव यहाँ से है। तो यूँ समझ लीजिएगा, जिस तरीके से दरख्त होता है, पेड़ होता है ना, उसकी जड़ में आप पानी डालते हैं तो वो हरा भरा होता है, इसी तरीके से ये जड़ है पूरे जिस्म की। हर चीज़ का, चाहे वो आँखें हों, जहन हो, दिमाग हो, जो भी चीज़ आपकी बॉडी में है, हर चीज़ का कनेक्शन इस नाफ से है। तो जिस तरीके से आप पौधे को पानी लगाते हैं, पेड़ की जड़ में पानी डालते हैं और पेड़ जो है हरा भरा होता है, सूखता नहीं है, इसी तरीके से अगर नाभि में आपने तेल डालना शुरू कर दिया ना, तो फिर खुशहाली रहेगी आपके चेहरे पर, आपकी जिल्द पर कहीं भी कोई भी दाग धब्बा, निशानात, दाग वगैरह, एक्जिमा वगैरह नहीं होगा। पहला फ़ायदा। नंबर 2, दूसरा फ़ायदे के बारे में लिखा है कि ये जो है आँखों की रोशनी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। रोज़ाना रात सोने से पहले नाफ में सरसों या नारियल का तेल डाला जाए। सरसों या नारियल का तेल डालने से जो है ना, इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ करता है। बहुत सारे लोगों की आंखों से पानी आता है, बहुत सारे लोगों को धुंधला दिखाई देता है, बहुत सारे लोगों को आंखें जो है खुश्क टाइप की हो जाती हैं और आंखों में, भौहों में दर्द टाइप का रहता है। ठीक है, तो अगर सरसों या नारियल का तेल नाभि में डालने से जो है ना, ये आँखों की बीमारी इंशाल्लाह दूर हो जाएगी। नंबर 3, तीसरा फ़ायदा आप समाप्त करें। तीसरे नंबर पर आता है चेहरे की रंगत निखर जाती है, यानी चेहरा खूबसूरत नज़र आने लगता है और चेहरे पर खुशहाली नज़र आती है। मतलब यह है कि नाफ में तेल डालने से चेहरे की जिल्द में कुदरती निखार पैदा होता है, क्योंकि चर्बी और खुश्की की सतह मुतवाज़िन होती है। ख़ास तौर पर नारियल या बादाम का तेल जो है इसके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। चेहरे की रंगत को निखारने के लिए जो है ना, नारियल या फिर बादाम का तेल अगर आप डालेंगे तो इससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेंगे। चेहरा एकदम खूबसूरत नज़र आएगा और जो खुश्की वगैरह है वो ख़त्म हो जाएगी। नंबर 4, चौथे नंबर पर आता है पेट दर्द और गैस का इलाज भी इसके अंदर मौजूद है। जी हाँ, अगर किसी को अक्सर पेट में हल्का हल्का दर्द रहता हो, या पेट बहुत ज़्यादा अफारा लेता हो, या गैस की शिकायत आपको बहुत ज़्यादा रहती हो, तो फिर नाफ में तेल डालना शुरू कर दें, ये प्रॉब्लम इंशाल्लाह दूर हो जाएगी। अब इसके ताल्लुक से यह है कि नाफ पर जैतून या कलौंजी का तेल लगाने से इसके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अगर आपको गैस की दिक्कत है, ठीक है, और बहुत ज़्यादा अफारा टाइप का आता है, तो कलौंजी या इसका जैतून का तेल आप इस्तेमाल करिएगा। नंबर 5, 5वें नंबर पर आता है जोड़ों का दर्द और पट्ठों का खिंचाव, यानी उठने बैठने में, घुटनों में दर्द होना, जोड़ों में दर्द होना, कैल्शियम की कमी बहुत ज़्यादा हो जाना, उठा बैठा ना जाता हो, चला ना जाता हो। अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम आ रही है, और अक्सर ये उन लोगों के साथ ज़्यादा होती है जिनकी उम्र ज़्यादा हो जाती है, 50, 60, 70 साल के हो जाते हैं ना, तो उनको ज़्यादा दिक्कत होती है, और कभी कभी 30, 35 साल की उम्र में भी ये दिक्कत आ जाती है। तो फिर
اس کے لیے آپ ناف میں تیل ڈالنا شروع کر دیں، یعنی نابھی میں تیل ڈالنا شروع کر دیں۔ اس سے کیا جسم کے پٹھے مضبوط ہوں گے، جوڑوں کو بہت زیادہ اس سے آرام ملے گا۔ یہ تیل اندرونی طور پر جذب ہو کر ورم کو اور درد کو دور کر دیتا ہے۔ بہت سارے لوگوں کے جو ہے نا ٹخنوں پہ، گانٹھوں پہ، ہڈیوں میں نا جو ہے نا ورم ٹائپ کا آ جاتا ہے، پیر سوج جاتے ہیں، تو ایسے لوگوں کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے۔ نمبر 6، چھٹے نمبر پر آتا ہے ماہواری کی بے ترتیبی کا علاج بھی اس کے اندر موجود ہے۔ بہت ساری عورتوں کو جو پیریڈ جو ہے نا وقت پہ نہیں ہوتے ہیں، آگے پیچھے، کسی کے 10 دن بعد ہو رہے ہیں، 15 دن بعد ہو رہے ہیں، کسی کو پہلے ہو جا رہے ہیں، بے ترتیبی، جو مہینے پہ پیریڈ آنا چاہیے عورتوں کو، اس سے جو ہے وہ ٹائم ٹیبل آگے پیچھے بہت زیادہ ہو جاتا ہے، اور کسی کو تیز ہوتے ہیں، کسی کو کم ہوتے ہیں۔ یہ پرابلم اگر کسی بھی لیڈیز کے ساتھ ہے تو پھر یہ طریقہ آپ ضرور اپنائیے گا۔ خواتین میں زیادہ تر یہ ہارمونز کی کمی کی وجہ سے بھی ہوتی ہے، اور ہارمونی مسائل جب سامنے ہوتے ہیں نا تو ماہواری کی بے ترتیبی آ جاتی ہے۔ تو اس کو درست کرنے کے لیے ناف میں تیل لگانا بہت زیادہ مؤثر ثابت ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے اندر جو تیل ڈالا جائے نا وہ تل کا تیل ڈالا جائے۔ اطباء کرام نے لکھا ہے کہ اگر ماہواری کی بے ترتیبی ہے، ٹائم ٹیبل سے نہیں ہو رہی ہیں، تو پھر تل کا تیل نابی میں ڈال کے روزانہ سونا شروع کر دیں۔ اس سے جو ہے یہ بے ترتیبی ختم ہو جائے گی اور وقت سے پیریڈ آئے گا۔ نمبر 7، 7ویں نمبر پر آتا ہے جنسی کمزوری اور بانجھ پن کا علاج۔ مطلب یہ ہے کہ ناف میں تیل ڈالنے سے مردوں اور عورتوں میں تولیدی نظام بہتر ہوتا ہے۔ خاص طور پر جو ہے اس کے اندر 2 تیل بہت زیادہ مفید ثابت ہوئے ہیں۔ اگر کسی کے اولاد نہیں ہے اور کسی کے اسپم کاؤنٹ، شکرانوں کی کمی آ گئی ہے، یا کسی لیڈیز میں بانجھ پن کا مرض ہے، تو وہ نابی میں یا تو زیتون کا تیل ڈالے یا پھر تل کا تیل ڈالے۔ یہ 2 تیل ڈالنا شروع کر دے، انشاءاللہ یہ پرابلم سولو ہو جائے گی۔ نمبر 8، نیند میں بہتری۔ مطلب یہ ہے کہ اگر کسی کو نیند نہ آتی ہو، روزانہ صرف ایسے ہی پوری رات گزر جاتی ہو، یا ٹیبلٹ کھا کر کے نیند آتی ہو، تو پھر سرسوں کا تیل یا پھر ناریل کا تیل ناک میں ڈالنا شروع کر دیں۔ اس سے نیند جو ہے بہت زیادہ پرسکون آئے گی اور ساری تھکان جسم کی دور ہو جائے گی۔ نمبر 9، پھٹے ہونٹوں اور خشکی کا علاج بھی اس کے اندر موجود ہے۔ اگر آپ کے ہونٹ بہت زیادہ پھٹتے ہیں تو نابی میں تیل ڈالنا شروع کر دیں، انشاءاللہ ہونٹوں کی جو خشکی ہے نا وہ دور ہو جائے گی، پھر ہونٹ جو ہے آپ کے نرم رہیں گے، پھٹیں گے نہیں۔ نمبر 10، 10ویں نمبر پر آتا ہے کہ جسم کی صفائی، یعنی ناک میں تیل ڈالنے سے جسم سے فاسد مادے خارج ہوتے ہیں اور جسم صاف ستھرا رہتا ہے۔ اس میں جو ہم نے تیلوں کا ذکر کیا ہے نا، وہ زیادہ تر سب سے پہلے جو ہے آپ زیتون کے تیل کو اہمیت دیں۔ زیتون کا تیل فائدہ مند ہے، اس کے بعد ناریل کا تیل، اس کے بعد تل کا تیل، اس کے بعد سرسوں کا تیل، اس کے بعد بادام کا تیل، اور اس کے بعد کلونجی کا تیل۔ یہ تیل آپ استعمال کریں، باقی تو جس کو جیسا مرض ہے اس مرض کے حساب سے میں نے تیل بتا دیے ہیں۔ اب ناک میں تیل ڈالنے کا جو صحیح طریقہ ہے وہ آپ ذرا سماعت کر لیں۔ سونے سے پہلے روئی یا انگلی کی مدد سے ناک میں تیل ڈالیں۔ روئی بھگو لیں اور بھگونے سے اس سے جو ہے 2 یا 3 قطرے ناک میں ٹپکا دیں، اور نرم ہاتھوں سے ناک کے آس پاس تھوڑا سا مساج بھی کر دیں، وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ ناک میں تیل ڈالنا نہ صرف ایک روحانی عمل ہے بلکہ طبی فوائد سے بھی مالا مال ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ اطباء کرام نے جو فائدے لکھے تھے ناک میں تیل ڈالنے کے، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ اگر آپ میں سے کوئی ناک میں تیل ڈالتا ہے تو نیچے ضرور کمنٹ کریے گا کہ حضرت ہم تو ڈالتے ہیں، اور اگر کوئی نہیں ڈالتا ہے اور آپ اپنے باڈی کے اندر چینجنگ لانا چاہتے ہیں، اپنی باڈی کو اسٹرونگ اور صاف ستھرا رکھنا چاہتے ہیں، تو نیچے کمنٹ ضرور کریے گا کہ انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم نابی میں تیل ڈال کے ضرور سویا کریں گے۔